बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बरोज़ बुध और ज़ोहर से असर का टाइम है। अभी बस ज़ोहर की नमाज से फ़राग़त हुई और उसके बाद जैसे आप लोगों को भी दिया ये इसमें आज़म है और ये ज़ोहर के बाद 11 मरतबा पढ़ा जाता है। इसके बाद मांगी हुई अल्लाह ताला हर दुआ को जो है वो कबूल फरमाते हैं और ज़ोहर से असन दुआ की कबूलियत की घड़ी भी होती है, तो इसलिए खुसूसियत के साथ एहतमाम किया करें। और इसी तरह हमारे यहाँ खानका आस्ताना हसन हुसैन में भी इसकी जो है वो तरतीब बनाई जाती है और हर बुध को इंशाल्लाह होता है। ना जाने किसकी दुआ किसकी अमीन लग जाए, तो इसलिए आ सकते हैं तो ज़रूर तशरीफ़ लाया करें खानका आस्ताना हसन हुसैन में। अगर नहीं पॉसिबल तो अपनी जगह रह के वीडियो भी हमारी अपलोड हो जाती है, उसको भी देख लिया करें या अपनी उस वक्त के अंदर दुआ की एहतमाम ज़रूर किया करें। तो बहुत सारे लोग यहाँ आकर कमेंट करते हैं, कई लोग वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, तो सबके लिए दुआ है और जिनकी दुआ हम तक पहुँच जाती है, जिनकी नहीं पहुँची, अल्लाह ताला सबकी मुरादें हाजतें ख्वाहिशें मन्नतें पूरी फरमाए। आज की जो हमारे पास दुआ है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आप हमें अपने तजर्बात से बताते हैं, मेरे लिए जुड़वा बेटों की दुआ करें, आमीन। आपके पॉजिटिव रिस्पांस का शुक्रिया और अल्लाह ताला आपको अपने जुड़वा वारिस बेटे नसीब फरमा दे, नेक हों, साले हों और फरमाबरदार हों, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। कहते हैं हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला हमें भी औलाद दे और रिज़्क़ में इजाफ़ा कर दे, इतना इजाफ़ा कर दे कि हज उम्रा कर सकें। बिल्कुल हर साल करें और ये हर शख्स की दिल की दुआ है। अल्लाह ताला सबको अपने अपने वारिस बेटे नसीब फरमाए और सबको अल्लाह ताला जो है वो हज उम्रा करने की और हर साल कबूल हज उम्रा की अल्लाह ताला सबको तौफीक नसीब फरमाए। हज बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए, रोज़ा अक़दस की बार बार हाज़िरी हम सबको अल्लाह ताला नसीब फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आगे हमारे पास है, कहते हैं माशाअल्लाह सुभानअल्लाह जज़ाकल्लाहु खैर जनाब अली। इस अमल की इजाज़त जिस अमल के ऊपर भी इन्होंने कमेंट किया था और कहते हैं मेरा नाम करीम बख्श बिन अता मोहम्मद है और मेरे हक़ में दुआ करें, अल्लाह ताला मेरे कर्ज़ों की अदायगी करे, अल्लाह ताला मुझे अच्छा सा रोज़गार फराहम करें, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, जज़ाए खैर अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला करीम बख्श बिन अता मोहम्मद की हर किस्म की मुश्किलों को दूर फरमाए, कर्ज़ों से निजात अता फरमाए, ग़ैब के ख़ज़ानों से अल्लाह ताला इनकी मदद फरमाए और अल्लाह ताला इनकी आने वाली ज़िंदगी को खुशियों के साथ भर दे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मेरे लिए दुआ करें, मेरा नसीब खुल जाए, अच्छी जगह शादी हो जाए, मेरे रिज़्क़ में बरकत हो और एक बात कि मेरी दोस्त मुझसे प्यार करे, एहसास करे, मेरा वो बार बार नाराज़ हो जाती है मुझसे और बहुत दिल दुखाती है वो मेरा और यही कहती है कि मुझे कोई परवाह नहीं तुम्हारी। तो अल्लाह ताला आपके लिए नसीब अल्लाह ताला आपके सबसे अच्छे फरमाए और अल्लाह ताला आपकी जल्द से जल्द मनपसंद जगह शादी फरमा दे और जो रुकावटें हैं अल्लाह ताला उसको दूर फरमा दे, अल्लाह आपकी प्यार मोहब्बत भी अल्लाह ताला आपको नसीब कर दे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। और कहते हैं कि प्लीज़ मेरे लिए भी दुआ करें, मुझे सब मैं न्यू सब्सक्राइबर हूँ, प्लीज़ वालिदैन को राज़ी करना है, कोई वजीफ़ा बताएं, 8 साल से वेट कर रही हूँ। इंशाल्लाह न्यू सब्सक्राइबर हैं तो वेलकम है आपको और अल्लाह ताला आपकी मुरादें पूरी फरमाए और मोहब्बत प्यार अल्लाह नसीब करे और जल्द से जल्द आपके मनपसंद के साथ शादी हो जाए और जो 8 साल का वेट है अल्लाह ताला उस वेट को इंतज़ार को ख़त्म करे और ख़ास इंशाल्लाह वजीफ़ा भी आपको वीडियो बनाकर दिया जाएगा। तो अभी सबके लिए दुआ करते हैं, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्रि व क़िना अज़ाबल मीज़ान। रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिल-मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिल-मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बना अंज़िल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन।
یا الہ العالمین جو ہم نے اس میں اعظم پڑھا ہے اس کو اپنے بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ اس کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے مسلمان دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، خصوصاً یہاں حاضرین مجلس میں ہیں یا جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں یا ہماری ویڈیوز پہ نیچے کمنٹ کرتے ہیں، ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان کے عزیز و قارب ہیں، رشتہ دار ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، جو بھی دنیا سے رخصت ہو کے روح کو صالح صاحب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اس میں بھی خاص طور پر میرے والدین ہیں، والدہ مرحوم ہے، والدت مرحوم ہے، اللہ تعالیٰ ان کی روح کو صالح صاحب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اللہ تعالیٰ ان کے جنت الفردوس میں ان کو جگہ عطا فرما، قبر میں کروٹ کروٹ نہات نصیب فرما، ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، اور اسی طرح ہمارے محلے سے جتنے لوگ رخصت ہو کے ہیں سب کی روح کو صالح صاحب کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا الہ العالمین سب بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ جتنے یہاں پر موجود ہیں خانقاہ ثنا حسین میں ہیں یا جو ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان میں ہے یا ان کے کوئی عزیز و قارب ہے، رشتہ دار ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، جو بھی بیمار ہے یا اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ یا الہ العالمین آج بدھ کا دن ہے، ظہر سے عصر کا ٹائم ہے، اور اس ٹائم کے اندر دعا کی قبولیت کی گھڑی ہے، اور اس میں ہم نے وہ اسم اعظم پڑھا ہے جو تیرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 11 مرتبہ یہ اسم اعظم پڑھ کر اللہ کے حضور جو دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو اس سبب سے یا الہ العالمین اس وسیلے سے ہماری آج کی اس محفل کے اندر ہماری جو دعائیں ہیں، حاجتیں ہیں، منتیں ہیں، خواہشیں ہیں، یا اللہ ان سب کو پورا فرما لے۔ یا اللہ جو یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ان کی جو بھی دلی حاجت ہے، خواہش ہے، منت ہے، مراد ہے، یا اللہ پورا فرما دے۔ یا اللہ اس خاص وقت کی برکت سے، اس دعا کی قبولیت کی گھڑی سے ہم سب کے گھروں میں، مال میں، رزق میں، اولاد میں، پیسوں میں، کاروبار میں برکت عطا فرما۔ اس ادارہ خانقاہ آستانہ حسن حسین کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ اس کو چلانے میں غیب کے خزانوں سے مدد فرما۔ اس کے چلانے میں جو مشکلات ہیں یا اللہ تو اس کو حل فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ ہمیں اس ادارے کو اور اس ادارے کے جتنے بھی کام کرنے والے ہیں سب کو ہر قسم کی نظر بد سے، حسد سے، بندشوں سے، شیلوں کے شر سے، دشمنوں سے، جادو سے، تعویذ سے حفاظت فرما۔ مجھے میری فیملی کو بھی ہر قسم کی نظر بد سے، حسد سے، بندشوں سے، شیلوں کے شر سے، جادو سے، تعویذ سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ جتنے لوگوں نے آج تک ہمیں دعا کے لیے کہا ہے، جن کے لیے ہم نے دعا کی ہے یا جن کے لیے ہم دعا نہیں کر سکے، اور جو بھی جن کی مرادیں یا اللہ پورا فرما۔ جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اپنے وارث بیٹے نصیب فرما، جو بے گھر ہیں ان کو اپنا ذاتی گھر عطا فرما، جو تنگیوں میں ہیں، تنگ دستیوں میں ہیں یا اللہ ان کو بے حساب اس بے عطا دولت عطا فرما، جو غیر شادی شدہ ہیں یا اللہ ان کی شادی کے اسباب پیدا فرما، جو پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے غیب سے اسباب پیدا فرما، جو رکاوٹیں ہیں یا اللہ ان کو دور فرما۔ دو محبت کرنے والوں میں بہترین چیز نکاح ہے، ان سب کو اپنا اپنا نکاح نصیب فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کو حج بیت اللہ کرنے کی توفیق عطا فرما، روزہ اقدس کی بار بار حاضری ہم سب کو نصیب فرما۔ یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا الہ العالمین دنیا سے جس وقت جانے لگے یا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آپ کے پاس ضمانت رکھوا رہے ہیں، مرتے وقت یہ کلمہ ہم سب کو نصیب فرما۔ سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔